हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे। ऑल एंड ऑल जॉब्स प्रिपरेशन में आपका वेलकम है। आज की जो वीडियो है वो इंतहाई अहम है। इस वीडियो में आपको जो मज़ेदार सवालात देखने में मिलेंगे वो हिस्ट्री के मतलब कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश के मतलब ज़्यादा बात होगी, और उसके अलावा जो करंट अफेयर के MCQs भी इसमें शामिल हैं। कैपिटल सिटी का भी एक नाम इसमें शामिल है, एक से भी ज़्यादा होंगे, और ये टोटल 50 MCQs हैं। और ये ख़ास तौर पर जो अभी पंजाब पुलिस में वैकेंसी आई हुई हैं उस लिहाज में ये बहुत ही अच्छी वीडियो है। आए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। ये आपको बहुत ही इंजॉयबल वीडियो है और आपने ये वीडियो मुकम्मल देखनी है। बड़े इंतहाई अच्छे अच्छे सवालात इसमें शामिल किए गए हैं। नेक्स्ट हमारा सवाल जो है, पहला जो सवाल ये है कि सबसे ज़्यादा जो शुगर है वो कहाँ पर इस्तेमाल प्रोड्यूस कहाँ पे होती है। जो शुगर है सबसे ज़्यादा इंडिया में प्रोड्यूस होती है, और उसके बाद ब्राज़ील में पैदा होती है। उसके बाद इंडियन इज़ द हाईएस्ट प्रोड्यूसर ऑफ शुगर केन इन द वर्ल्ड। शुगर केन सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करने वाला इंडिया है। नॉर्थ अटलांटिक रूट इज़ द लार्जेस्ट एंड बिजिएस्ट रूट ऑफ द ओशन ट्रेड। जो नॉर्थ अटलांटिक वाला रूट है, ये जो समुद्री तिजारत होती है उसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला रूट है, रास्ता है। द जैन टेम्पल्स ऑफ दलवारा वर कंस्ट्रक्टेड ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ पैरामार्स के दौर पर देवारा जो टेम्पल है उसे बनाया गया था। कुतुबुद्दीन जो थे, कुतुबुद्दीन वाज परचेज्ड एज ए सेलव इन हिज चाइल्डहुड बाई काजी फरीहुद्दीन अब्दुल अजीज़ी कोफ़ी। ये सवाल अहम है कि जो कुतुबुद्दीन ऐबक है उसे बचपन में किसने ख़रीदा था। काजी फरीहुद्दीन अब्दुल अजीज़ कोफ़ी ने इन्हें ख़रीदा था। कुतुबुद्दीन ऐबक ये ग़ुलाम थे। इनकी जो हिस्ट्री है वो बायोग्राफी जो है वो पढ़नी चाहिए। इसमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन है। मोटिवेशन क्या होती है, लेकिन ज़िंदगी इंसान को जो बुक्स पढ़ता है उसे तजर्बा मिलता है। किताबें पढ़नी चाहिए। जो लोग किताबें पढ़ते हैं वो आम आदमी होते हैं उनसे ज़्यादा उनके पास, एक आम आदमी के निस्बत उनके पास ज़्यादा सलाहियत होती है फ़ैसला करने की, और उसके पास सोचने की सलाहियत ज़्यादा होती है। बुक्स को पढ़ने की आदत बनानी चाहिए ज़िंदगी में, ये बहुत फ़ायदेमंद रहती है। कुतुबुद्दीन डिड नॉट इशू कॉइन्स और गेट खुतबा रीड इन हिज नेम आफ्टर असेशन टू दिल्ली थ्रोन। जब तक दिल्ली में उन्होंने अपना असेशन जो है, असेशन मीन होता है कि आपने किसी जो इख्तदार है उसे संभाल लेना, या अपने जो बादशाही तख्त होता है उस पर आ जाना। तब इन्होंने अपना कॉइन इशू किया था और खुतबा जो था रीड करवाया था। A light year is equal to 9.45 ट्रिलियन किलोमीटर। ये आपने ज़रूर याद करना है कि एक जो 9 ईयर जो ईयर है, एक लाइट ईयर है जो 9.46 ट्रिलियन का होता है। और आपने याद रखना है कि पेपर जो होते हैं ये सवालात भी होते हैं, उसके अलावा आपको जानकारी मिलती है, मालूमात हासिल होती है। मालूमात इंसान के पास होनी चाहिए, ज़िंदगी के रोज़मर्रा ज़िंदगी के कामों में भी इस्तेमाल होती है। आपने सिर्फ कोई भी मैं ये नहीं कहता कि कोई आप जब पढ़ते हैं, जो भी चीज़ पढ़ते हैं उनसे ज़हन नशीन करें, उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करें। इस तरह शामिल ना करें कि पेपर आए, याद की और पेपर नहीं हुआ, या फेल आप हो गए या पास हो गए तो उसके बाद भूल जाए। आपने इसे अच्छे तरीके से नशीन करें, सीखें, रट्टा मत लगाएं, ज़हन नशीन करें। मरकरी जो है इज़ अ नियरेस्ट टू सन, स्मॉलेस्ट फास्टेस्ट प्लैनेट विद शॉर्टेस्ट रोटेशन टाइम। ये वो कहता है कि जो मरकरी सूरज के नज़दीक है, जो मरकरी है वो सूरज के नज़दीक है। ये याद रखना है, अर्थ के नहीं, सूरज के नज़दीक। और जो वीनस है वो जो है ये सबसे वीनस ज़मीन के करीब है, और जो मरकरी है ये सूरज के करीब है। स्मॉलेस्ट है, छोटा है, और इसकी जो रोटेशन की स्पीड है वो तेज़ है। शॉर्टेस्ट रोटेशन टाइम, और जो इसका शॉर्टेस्ट जो रोटेशन टाइम है वो भी मुख्तसर है।
یہ ہے میں نے مرکری آپ نے ذہن نشین. مرکری کیا ہے؟ ایک سیارہ ہے. کس کے قریب ہوتا ہے؟ سن کے. یہ سوالات مرکری کے متعلقہ، وینس کے متعلقہ، نظام شمسی کے متعلقہ پیپروں میں ضرور آتے ہیں. آپ نے ذہن نشین ضرور کرنے ہیں. جو یہ پورشن ہوتا ہے اس میں 1 سے یا 2 سوال ضرور آتے ہیں. زیادہ تر یہی آتے ہیں کہ سب سے جو روشن سیارہ کون سا ہے، زمین کے قریب سیارہ کون سا ہے، سب سے گرم ترین سیارہ کون سا ہے، اس طرح کے سوالات پوچھے جاتے ہیں. وینس از دا برائٹسٹ. یہ بہت مرتبہ سوال آیا کہ وینس از دا نظام شمسی میں سب سے برائٹسٹ سیارہ کون سا ہے. وہ آپ نے بتانا ہے کہ برائٹسٹ، hottest, closest to the earth and earth twin in size and mass as large quantity. اس میں سب سے CO2 کی جو سب سے زیادہ کوانٹٹی پائی جاتی ہے. تو زندگی میں آپ نے صدقہ دینے کی، زندگی میں صدقہ دینے کی عادت بنا لیں. صدقہ آپ ضرور دیں. صدقے کے بہت زیادہ فائدے ہیں. جو انسان ہے اس کو جو مصیبتیں ہوتی ہیں، اگر کوئی انسان کی زندگی میں کوئی مصیبت کو ٹالنے والی چیز ہے تو وہ صدقہ ہے. صدقہ ضرور دیں. زندگی کا شیڈول بنا لیں، زندگی کی روٹین بنا لیں، عادت بنا لیں. صدقہ کو بڑی چیز نہیں ہے. صدقہ آپ نے کیا ہوتا ہے کہ روپیہ دے دیں، 2 روپیہ دے دیں. آپ نے ذہن نشین رکھنا ہے کہ صدقہ، میں صدقہ دے رہا ہوں بس. ارتھ از موسٹ ڈینسی واٹری بایوز پلانٹ. ارتھ میں کیا چیز ہے؟ موسٹ ڈینسی ہے، واٹر ہے، جو یہاں پہ پلانٹس ہیں، درخت وغیرہ اگائے جاتے ہیں. وچ انسٹرومنٹ از یوزڈ فار میجرنگ دا الٹیٹیوڈ آف کرسٹل باڈی. جو کرسٹل باڈی ہے اس میں کیا ہوتا ہے؟ سیکسلنٹ ہے. میجرمنٹ کسے کیا جاتا ہے؟ سیکسلنٹ کے ذریعے الٹیٹیوڈ آف جو باڈی کا ہے وہ میجر کیا جاتا ہے. گلف کارپوریشن کونسل جب کب بنائی گئی تھی؟ 25 مئی 1981 میں. صرف اس تمام 50 سوالوں میں یہی ایک سوال ہے جس میں آپ نے فگر یاد کرنی. 1981 میں گلف کارپوریشن جو ہے، گلف کنٹری بھی ہے، گلف جو ہے بے آف گلف کارپوریشن جو ہے، یہ آپ نے ضرور یاد کرنا ہے. 25 مئی 1981. بگیسٹ آئل ریفائنری کہاں پہ ہے؟ ایران میں ہے، ابڈن میں. جو ابڈن ہے یہ ایران کا شہر ہے. ہانگ کانگ از کالڈ ایز پیرل آف دا اورینٹی. جو ہانگ کانگ ہے اسے پیرل آف دا اورینٹ بھی کہتے ہیں. وچ ورڈز سٹی از نون ایز دا گولڈن سٹی. پریگو جو ہے یہ جو ہے اسے گولڈن سٹی بھی کہا جاتا ہے. قطب الدین ایبک واز بوریڈ کہاں پہ ہیں؟ فوت ہونے کے بعد انہیں لاہور میں دفنایا گیا. التتمش آرگنائز دا گروپ آف ہز 14 سلیبز. جو التتمش ہے اس نے اپنے 44 جو غلام ہیں ان کو اس طرح آرگنائز کیا کہ وہ تاریخ میں ان کا ذکر کیا جاتا ہے کہ وہ تاریخی ترکانے چہلگامی انہیں کہا جاتا ہے. تیرے ترکانے چہلگامی انہیں کہا جاتا ہے. یہ تیر انداز تھے. ان کو انہوں نے التتمش نے اس طرح آرگنائز کیا تھا. جنگ کی کائے ہی پلٹ دیتے تھے یہ 40 غلام جو ہے. یلدوز اور ناصر الدین قباچہ جو تھے یہ التتمش کے حریف تھے. اور التتمش آرگنائزڈ دا اقتا آرمی. جو التتمش ہے اس نے اقتا آرمی بنائی تھی. التتمش ایشو دا کوئن ٹکا آف سلور اینڈ جلیل آف کاپر. جو جلیل تھا وہ کاپر کا تھا اور جو ٹکا تھا وہ سلور کا تھا. التتمش واز دا فرسٹ سلطان ہو ایشوڈ پیور عربک کوئن. انہوں نے پیور عربک کوئن بھی التتمش نے ہی ایشو کیے تھے اپنی دور حکومت میں. اس کے بعد یہ ہے کہ 18 فروری 1229 کو دا ریپرزینٹیٹیو آف دا خلیفت آف بغداد کم ٹو دلی اینڈ انویسٹیٹیوٹ آف دا خلافت ٹو التتمش. دا خلیفہ thus accept him as the Sultan of Delhi. Now Delhi became a free state legitimately.
18 फरवरी 1229 को खलीफा बगदाद के नुमाइंदे दिल्ली आए। खलीफा बगदाद के नुमाइंदे दिल्ली आए, ठीक, कम टू दिल्ली बगदाद के, एंड खलीफा के सरमायाकारी को मिश पहुँचाया। इस तरह खलीफा ने इसे सुल्तान अव्वल दिल्ली के तौर पर कबूल किया। इसी तरह खलीफा ने इसे सुल्तान अव्वल दिल्ली कबूल किया और अब दिल्ली जो है अल्ततमिश जायज़ तौर पर एक आज़ाद रियासत बन गई। वाइल कंट्रीज नेम ट्रांसलेटेड एज लाइन माउंटेन्स, जो लाइन माउंटेन्स कंट्री है वो सीरिया लियोन है। वट पैलेस is nicknamed as the city of lilies, फ्लोरेंस, फ्लोरेंस को लिलीज, सिटी ऑफ लिलीज कहा जाता है। मस्पोटोमिया मीन्स बिटवीन टू रिवर्स, तशकंत जो है ये कैपिटल है उज़्बेकिस्तान का, और ईरान का जो है वो तेहरान है। अकॉर्डिंग टू बर्नी, जो बर्नी है, बलबान जो है ईरान के ये एक गयासुद्दीन बलबान है, इनका जिक्र किया जाएगा इस सवालात में। अकॉर्डिंग टू बर्नी, बलबान ऑर्गेनाइज्ड हिज कोर्ट ऑन द ईरानियन पैटर्न, ईरानियन तर्ज हुकूमत पर इन्होंने अपना जो है अदालती निज़ाम कायम किया। ये बलबान जो है ये इनका गयासुद्दीन बालबन का है, जिनका पूरा नाम है गयासुद्दीन बलबान। ये आए थे 1266 से लेकर 1287 तक। और बलबन स्टार्टेड द सिस्टम ऑफ सजदा एंड पेबोस ड्यूरिंग हिज रेंज। Bellbourne theory of kingship was based upon power, prestige, and justice. His main objective was to maintain his control upon the administrative officials. बेबलान का नज़रिया बादशाहत, इक़्तिदार, वक़ार और इंसाफ पर मबनी था। ये इंतहाई अहम चीज़ होती हैं, वक़ार, इंसाफ, ये किसी बादशाह का ये नज़रिया होना बहुत ही ज़रूरी होता है उसकी राय के लिए। ये बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसका बुनियादी मकसद इंतज़ामी अहदेदारों पर अपना कंट्रोल बरकरार रखना था। जो बादशाहत होती है, कोई भी वज़ीर होता है या कोई भी मैनेजमेंट का ऑफिसर होता है, उसका अहदेदारों पर कंट्रोल हो तो वो अच्छा हुक्मरान कहलाता है। स्टडी ऑफ हेरिडिटी इज़ कॉल्ड जेनेटिक्स, जो विरासत का मुतालिया को जनानियत कहा जाता है, जेनेटिक्स कहते हैं। द मुगल लीडर चंगेज़ खान वाज नोन एज द कोर्स ऑफ गॉड। कोर्स ऑफ गॉड मतलब होता है खुदा की लानत। जो मंगोल के लीडर थे चंगेज़ खान, इसे खुदा की लानत जो है के नोन तौर पर भी जाना जाता है। द क्रोलोन ऑफ जलालुद्दीन फिरोज शाह वाज डाउन इन 1950 एट द हुलखोरी अपराना पैलेस बिल्ड बाई। जो जलालुद्दीन फिरोज था, इन्होंने 1280 में अपना जो दारुल खिलाफा है वो खलालापुरी में बनाया था। लैंड ऑफ मिल्क किसे कहा जाता है? लैंड ऑफ मिल्क एंड हनी। दूध और शहद का शहर किसे कहा जाता है? ज़मीन किसे कहा जाता है? वो लबनान को कहा जाता है। और मॉर्निंग जो है, मॉर्निंग की ज़मीन कोरिया को कहा जाता है। फादर ऑफ जियोलॉजी जो है एरिस्टोटल को कहा जाता है। और विलियम हेनरी बिल गेट्स इज़ एन अमेरिकन बिजनेसमैन, इन्वेस्टर, प्रोग्रामर, इन्वेंटर एंड फिलैंथ्रोपिस्ट। इंसान दोस्त हैं बिल गेट्स। ये दुनिया के सबसे अमीर तरीन आदमी रहे हैं, इन्वेस्टर हैं, प्रोग्रामर हैं, और इसके अलावा भी आप इसके मतलब जानते हैं। बिल गेट्स फार्मर चीफ एग्जीक्यूटिव एंड करंट चेयरमैन ऑफ माइक्रोसॉफ्ट। ये माइक्रोसॉफ्ट दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है। द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट पर्सनल कंप्यूटर सॉफ्टवेयर कंपनी विच ही को फाउंडर विद पॉल एलन। उसके अलावा पॉल एलन इनके कोर फाउंडर थे। ये इंतहाई जो बिल गेट्स है, ये दुनिया के सबसे अमीर तरीन आदमी रहे हैं, चेयरमैन ऑफ माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के हैं। पर्सनल कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर जो है ये भी इन्होंने तैयार किए थे। माइक्रोसॉफ्ट की दुनिया जो है, माइक्रोसॉफ्ट या सॉफ्टवेयर की दुनिया में इनका
ایک خاص نام ہے جنہیں کہتے ہیں. لارنس لیری پیج از این امریکن کمپیوٹر انٹرپرینور ہو از دا کو فاؤنڈر آف گوگل الانگ سائڈ سیرگی برین. یہ کو فاؤنڈر تھے گوگل کے الانگ سائڈ جو ہے لارنس کے لیری پیج کے. یہ بھی ایک امریکن تھے. پیج انوینٹر آف. اور اس کے بعد یہ گوگل کا پیج ہے. پیج رینک کا موجد جو گوگل کے سرچ رینکنگ الگورتھم کی بنیاد ہے وہ اور برنن 16% سالک کے مالک ہیں. گوگل کو تقریباً اپروکسیمیٹلی جو 16% جو سٹاک ہے وہ ان کا ہے. اس کے علاوہ ایٹ دا ٹائم آف ہز اسیشن آن دا دلی سلطنت الہ الدین خلجی ازیومڈ دا ٹائٹل آف عبد المظفر سلطان الہ الدین اینڈ دین محمد شاہ خلجی. دلی سلطنت پر اپنی الحاق کے وقت الہ الدین خلجی نے ابو الظفر سلطان الہ الدین اور دین محمد شاہ خلجی کا لقب اختیار کیا. یہ بھی انتہائی اہم پوائنٹ ہے, ضرور ذہن نشین کیجیے گا. ویڈیو کو مکمل دیکھیں, چند ہی سوالات رہ گئے. یہ ویڈیو آپ کے لیے کافی فائدہ مند ہونے والی ہے, اور اس کے علاوہ بھی اس طرح کے کافی جو سوالات ہیں وہ اس میں شامل ہیں. وومین انجوائڈ honorable status, many of them learnt the art of warfare. They were appointed as bodyguard. جو عورتیں تھیں ان کو بھی جنگ کے قانون سکھائے جانے لگے تاکہ وہ بھی جنگ کے کاموں میں یا باڈی گارڈ کے کام سر انجام دے سکیں, اور اس کے لیے انہیں آنریبل اعزاز بھی مل سکے. گولڈن کوئنز were used and they were called براہا. اور جو گولڈن کوئن تھے وہ استعمال کیے جاتے تھے اور ان کو کہا جاتا تھا براہا. میڈ ان دا ٹائم آف بوج اینڈ آئیڈل آف وکدیوی از ایٹ پریزنٹ preserved in the British Museum. At the time of the Boj and idol of Vakdovi is present in preserved in the British Museum میں لیے گئے اور وہاں پہ سرو کر دیے گئے. یہ آج کے لیے اتنے ہی ہیں. یہ آج کے سوالات جو ہیں آپ نے جو ذہن نشین کر سکیں, یہ اس میں اوور آل ہے. اگر آپ نے پی ایم ایس کے بھی اس میں سوالات شامل آ جاتے ہیں, اور اس کے علاوہ اس میں جو ہے پی پی ایس کے بھی شامل ہیں, این ٹی ایس کے بھی شامل ہیں. اس طرح کے آپ نے جو نیکسٹ ویڈیو میں اسی پہ بنا رہا ہوں, یہ ایک سیریز ہوگی تقریباً. اس پر ہم 24 سے 25 ویڈیو اپلوڈ کریں گے جس میں تقریباً 2-3 ہزار سوالات اس میں ہو تاکہ آپ کی تیاری اچھی ہو سکے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.